अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू आवर रमजान ट्रांसमिशन माह रमजान। आज फिर हम आपके साथ हैं एक नए एपिसोड के साथ, कुछ नई बातें लेके। बिकॉज डॉक्टर मोइस के साथ तो अगर हम रोज बैठे तो रोज रोज कोई नई नई बातें निकलती है, लेकिन उसके साथ साथ हमारी ट्रांसमिशन में आगा अब्बास साहब और योगी वजाद भी कुछ नई बातें आपके साथ शेयर करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि पिछले साल और उसके पिछले साल हमने पूरा रमजान जो है वो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस को करते हुए और उस पर बात करते हुए, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस की मेडिटेशन करते हुए और आपको समझाते हुए गुजारा कि कलेक्टिव कॉन्शियसनेस है क्या। आज डॉक्टर मोइस से पूछेंगे कि हमारे रिलीजन में इसकी क्या रेलेवेंस है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम एंड अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, रोजे आपके सही जा रहे होंगे और रोजों में नेकी करना मत भूलना। इबादत तो अल्लाह के लिए होती है, नेकी बंदों के लिए होती है, तो नेकी करना मत भूलना। आज उरूज ने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल और इस सवाल को मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। पहले तो बताए कलेक्टिव कॉन्शियसनेस है क्या, कॉन्शियसनेस है क्या। आज एक दो और भी ऐसी बातें बताऊंगा जो कभी की सुनी नहीं होगी, वो बताऊंगा। देखिए, हम कहते हैं हम फंड्स कलेक्ट करके लाए, जमा किए, इकट्ठा किया। कलेक्ट का मतलब है जमा करना, इकट्ठा करना। अब हर इंसान के पास एक इंडिविजुअल शऊर है, कॉन्शियसनेस है हर एक इंसान के पास। उस शऊर में, उस कॉन्शियसनेस में बहुत सारी चीजें शामिल है। मैं कौन हूं, मेरा नाम क्या है, मेरी तालीम क्या है, मैं रहता कहाँ हूं, मेरी जबान क्या है, मेरे माँ बाप कौन है, मैं किस मजहब से ताल्लुक है, मेरा फिरका क्या, तमाम चीज उस कॉन्शियसनेस में मौजूद है। इसको कहते हैं इज्तिमाई शऊर, इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस। इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस। अच्छा, अब होता यह है कि अगर आप दीन के हवाले से समझे तो दीन में अल्लाह ताला ने बहुत सारे ऐसे दिन और ऐसी रातें हैं कि जिसमें अल्लाह ताला दावत दे रहा है अपने बंदों को कि तुम सब इकट्ठा हो, जमा हो जाओ। सही। देखिए, जिस तरह एक जलसा होता है, जलसे में बहुत सारे लोग जमा है, हम उसको हुजूम कहते हैं, मजमा कहते हैं, मॉब कहते हैं, जैसे जैसे नौइयत के जलसे हो या गैदरिंग हो। तो इसी तरह कॉन्शियसनेस की गैदरिंग भी होती है, यानी इज्तिमाई शऊर जब बहुत एक साथ मिल जाए, एक सोच के साथ एक काम करे, उसे कलेक्टिव कॉन्शियसनेस कहते हैं। और ये कॉन्सेप्ट दीन ने तो 1400 साल पहले बता दिया, कुरान पाक में आ गया। साइंटिफिकली ये हुआ कि आज से कोई 30-35 साल पहले साइंसदान रिसर्च कर रहे थे जापान के अंदर, और वो मंकियों पे, बंदरों पे रिसर्च कर रहे थे। तुम्हें पता है जापान में बहुत सारे आइलैंड्स हैं जी, तो और बीच में पानी है, ज़ाहिर आइलैंड है। तो अब उन्होंने मंकी पे रिसर्च की, एक टीम रिसर्च कर रही है। उन्होंने देखा कि मंकी जो था वो शकरकंद खा लेता था डायरेक्ट। कुछ दिनों के बाद उस बंदरों ने, उस जजीरे के बंदरों ने शकरकंद जो है वो धो के खाना शुरू। सही। ये एक नया बिहेवियर था उनमें, शायद इर्तिका की वो मंजिल होगी, एवोल्यूशन का प्रोसेस। अब दूसरे जजीरे पे, जिसका इस जजीरे से कोई ताल्लुक नहीं था, वहां के साइंसदानों ने चीज नोटिस की कि यहाँ पे बंदरों ने वो बिहेवियर शो करना शुरू किया जो कि उस जजीरे के बंदर कर रहे थे। डिस्पाइट ऑफ द डिस्टेंस था, कोई कनेक्शन नहीं था, कोई कांटेक्ट नहीं था, कुछ भी नहीं था। और वो हमारी तरह कोई इंटरनेट यूज करते। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता ये बिहेवियर इस तरह फैला कि उन तमाम जजीरों में बंदरों ने शकरकंद धो के खाना शुरू किया। सही। अब साइंसदान हैरान थे कि ये ट्रांसफर कैसे होती, ये थॉट, ये बिहेवियर ट्रांसफर कैसे होता है, राइट। तो दीन ने तो ये कह दिया कि ये ट्रांसफर होता है। इसीलिए जब हज पे सारे जमा होते हैं, स्पेशली हज पर और उम्रे पे, तो तमाम लोग जो अल्लाह की वादानियत को, अल्लाह की तौहीद पे बिलीव करते हैं, अल्लाह को मानते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, दुरूद भेजते, सब जब जमा होते, खास बात अरफात के मैदान में, उस वक्त एक ही सोच। अच्छा, जब आप हज के लिए जाते हैं, आप कहते हैं लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा व नेमत। अब ये आप बोलते हुए जाते, सारे लोग बोल रहे हैं, ये कलेक्टिव, सारी कॉन्शियसनेस इंडिविजुअल से एक जमा, इकट्ठा होना शुरू होती है, और डायरेक्शन एक है, सोच है कि या अल्लाह या अल्लाह, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। इसमें वो तब्दीलियां आती है माहौल में, मतलब सिर्फ इंसान में नहीं, पूरे एरिया में तब्दीली आती है, जिसको हम कहते हैं पॉजिटिव चेंज आते हैं, वाइब्रेशन होती है, एनर्जी चेंज हो जाती है। तो इसी तरह देखें, अभी रमजान में लैलतुल कद्र आएगी, तमाम मुसलमान पूरी दुनिया के शब बेदारी करेंगे, इबादत करेंगे, नात की महफिल होगी,
حمد و ثنا ہوگی, تمام چیزیں ہوں گی. اب یہ ساری کلیکٹیو کانشیسنیس ہوئی. اسی طرح بہت بڑی بڑی شب برات آتی ہے, بہت راتیں ہوتی ہے, شب قدر آتی ہے. تو اب یہ تمام ایسے اوکیشن ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تم سب ایک ہو جاؤ, کیونکہ تم سب ایک ہو. صحیح, ٹھیک ہے. اچھا, اب اس میں چند چیزیں بڑی انٹرسٹنگ ہیں. انسان کو چاہیے پروف. صحیح. میں الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے, میں نے حج اکبر کیا ہوا ہے, بہت لوگ تھے اس میں, اور میں نے یہ چیز نوٹس کی, خانہ کعبہ پہ جب طواف کرتے نا تو آپ کا وجود جو ہے جسمانی, اس کا آپ کو پتہ نہیں ہوتا. صحیح. آپ ایک خاص قسم کی ٹرانس میں ہوتے, ایک آپ کی کانشیسنس ایلیویٹ ہوتی. صحیح. اب سارے لوگ طواف کر رہے ہیں اور سارے لوگ اللہ کی حمد کو بیان کر رہے ہیں, تو سارے کے سارے کی کانشیسنس ایک جگہ جمع ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر انرجی کو ساری کو ایک جگہ جمع کر کے ایک پوائنٹ پہ کر دیا جائے تو اس میں بہت طاقت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جس کو ہم نارملی سینرجی کہتے ہیں, ساری انرجی جمع ہو جائے. تو یہ کانسیپٹ کلیکٹیو کانشیسنس اس لیے ہے کہ اسپیشلی میں اسلام کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ مسلمان معاشرہ, مسلمان مرد عورت بچے اگر یہ پریکٹس ریگولرلی کرے اور اس بات کو سمجھے تو ان کا پورا معاشرہ تبدیل ہو جائے گا. اس کا اپوزٹ بھی ہے. صحیح. تو اس کے اپوزٹ کے بارے میں بات کریں گے آغا عباس کے سیگمنٹ کے بعد کہ ہم ایز اے نیشن کیوں اس وقت اتنے پریشان ہے. کیا یہ وجہ ہے ہماری کلیکٹیو کانشیسنس کی, ہماری سوچ کی؟ اس کے بارے میں ضرور بات کریں گے سیگمنٹ کے بعد. سو کیپ واچنگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں ڈاکٹر صاحب, یہ آپ نے صحیح کہا کہ بہت سارے لوگ پریشان رہتے ہیں. بہت ساری فیملیز کا یہ بڑا مسئلہ ہے کہ بچے کہنا نہیں مانتے, اور نوجوانوں میں بھی یہ چیز پائی جاتی ہے کہ ماں باپ جو کہہ رہے ہوتے ہیں اس پر عمل نہیں کرتے ہیں. اور اکثر جو ٹین ایجرز ہوتے ہیں وہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں کہ کہنا نہیں مانتے. اور میرے پاس بھی بہت سارے ٹیلی فون کالز اس حوالے سے آتی ہیں والدین کی کہ ہم کچھ ایسا بتائیے, کوئی دعا ایسی بتا دیجئے کہ ہمارا بچہ ہمارا کہنا مانے, ہمارے بچے ہمارے کہنے پہ چلنا شروع ہو جائیں. زیادہ تر لوگ تو مطمئن ہوتے ہیں کہ والدین کا کہنا بچے مان رہے ہیں, لیکن جو بچے اپنے والدین کا کہنا نہیں مانتے ہیں, میں ان والدین کے لیے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں. امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا کہ مولا میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ میرے جو بچے ہیں ان میں سے 1-2 بچے کہنا نہیں مانتے, تو آپ مجھے کچھ ایسا میرے لیے ارشاد فرما دیجئے کہ میں ان بچوں کو وہ دعا پڑھوں یا پڑھواؤں تو میرے بچے جو ہیں میرے کہنے پہ چلنا شروع ہو جائیں, میرے بچوں کی نافرمانی ختم ہو جائے. تو میرے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ تم کو چاہیے کہ تم اپنے بچوں سے سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کراؤ. جب آپ کے بچے سورہ بنی اسرائیل پڑھیں گے تو آپ کے بچے آپ کے فرما بردار بننا شروع ہو جائیں گے. تو آپ لوگ بھی یہ کوشش کر سکتے ہیں, جن لوگوں کو یہ پریشانی ہے, جن لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہے, وہ اپنے بچوں کو سورہ بنی اسرائیل پڑھائیں. جب وہ بچے, ان کو نہیں بتائیں کہ کس لیے پڑھوا رہے ہیں, بس ان کو بتائیں کہ یہ پڑھنا ہے تمہیں. جب وہ بچے کچھ عرصے پڑھتے رہیں گے مسلسل تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بچے آپ کے کہنے پہ چلنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. ویلکم بیک اینڈ آئی ایم شیور یو انجوائڈ واچنگ. آغا عباس صاحب ان کی باتیں طب نبوی کی بہت آپ سب کو فائدہ دے رہی ہوں گی اپنی زندگی میں. ہم ڈاکٹر معیز سے بات کرتے ہیں اس بات کی کہ ہم ایز اے نیشن اس وقت بڑے پریشان ہے, ڈپریس ہے, پولیٹیکل سچویشن بھی اس وقت بہت عجیب سی چل رہی ہے, اور کسی کو نہیں پتا ہے کہ کہاں پہ ڈالر جائے گا, کہاں پہ سونا جائے گا, کہاں پہ چیزیں مہنگی ہوں گی. سو ایوری بڈی از ان اے اسٹیٹ آف رائٹ ناؤ انسرٹنٹی اینڈ فیئر. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ جو ہماری نیشن کا اس وقت جو حال ہے وہ بھی ہماری کلیکٹیو کانشیسنس یا کلیکٹیو تھاٹ کا رزلٹ ہے؟ ہمارے ناظرین جو ہیں وہ اگر اس بات کو سمجھ جائیں کہ آپ اچھے سے اچھا لیڈر لائیں, کچھ نہیں ہونا. ٹھیک ہے, سوچ بدلو زندگی بدلتی, بغیر سوچ کی زندگی نہیں بدلتی. جن قوموں نے اپنے آپ کو چینج کیا انہوں نے سب سے پہلے اپنی سوچ بدلی. اب یہاں پاکستان کی بھی بات کریں مگر پوری مسلم امہ کو بڑے مسائل کا سامنا ہے, چیلنجز کا سامنا ہے پوری مسلم امہ کو. اسلاموفوبیا پہ بڑا مسئلہ ہو گیا. اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے
पाकिस्तान ने एक स्टेप लिया है फॉरवर्ड और दुनिया को कहा है कि इस्लामोफोबिया तो आपने खुद बना लिया, इस्लाम के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है और दहशतगर्द का कोई मजहब या दीन नहीं होता, दहशतगर्द तो दहशतगर्द होता है। अब हमारी जो इस्लामिक आइडियोलॉजी थी, इस्लामिक फिलॉसफी है, हम उससे दूर चले गए। सही। हमने मजहब और दीन को रिचुअल्स में तब्दील कर लिया। दीन किरदार से पता चलता, इखलाक से पता चलता, ना के कपड़ों से, ना के हुलिये से। अब हुआ ये कि चूंकि किरदार, आला किरदार बनना, इखलाक की आला मिसाल बनना मुश्किल काम है। कोई आपको बुरा भला कहते हैं, आप उसको सलाम करते हैं, आप दुरूद पढ़ते हैं, आप अपने पड़ोसी का ख्याल रखते हैं, आप बेईमानी नहीं करते, मुश्किल हो रूकी सूखी खा के गुजारा करते, रिश्वत नहीं देते, झूठ नहीं बोलते, ये करना बहुत मुश्किल है। तो हमने क्या कर दिया, हमने दीन को रिचुअल बना दिया, रसूमात में दीन चला गया। जैसे हमारे पड़ोसी मुल्क में जो उनका मजहब है वो पूरा रस्म रसूमात के ऊपर, राइट। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, वैसे समझाने के लिए कह रहा हूं। इस्लाम में रसूमात नहीं है, इस्लाम में रसूमात नहीं है, बड़ा प्रैक्टिकल दीन है और लॉजिक पे बेस्ड है पूरा का पूरा दीन। लॉजिक पीछे छोड़ दी क्योंकि लॉजिक को समझने के लिए इल्म चाहिए था। तो अब हुआ ये कि हमारी सोच के अंदर उतावलापन भी है, हमारी सोच में उजलत पसंदी भी है, हमारी नफ्स के हम गुलाम बन चुके, वी आर सेल्फिश पीपल। हमें अपना इंटरेस्ट ज्यादा अजीज है। उसमें हमने ये किया है कि हमारी सोच के अंदर वायरस आ गया। एक तरह मैं आसान जबान में समझा। अब वो जो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस होता है, एक प्रिंसिपल है, ठीक है। रब चाहता है कि मुस्लिम माशरा बहुत अच्छा हो, क्योंकि उस माशरे में जो बच्चा आएगा वो बच्चे की तरबियत भी अच्छी हो, आला अखलाक हो, अच्छा किरदार हो। अमेरिका में कलेक्टिव कॉन्शियसनेस पे उन्होंने कुछ सिटीज में एक एक्सपेरिमेंट किया, कई साल पहले की बात है। ये भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी है। एक्सपेरिमेंट उन्होंने एक सिटी निकाला, उस सिटी में लेट से आबादी जो है वो 12,000 लोगों की है। एक मिसाल दे रहा हूँ, 12,000 लोगों की आबादी। अब उन्होंने देखा कि पिछले 5 साल में क्राइम कितने, क्राइम का रेट कितना है, रेप कितना है, एक्सीडेंट्स कितने, चोरी कितनी है, डकैती कितनी है, फ्रॉड कितना है। उन्होंने एक स्टेटिस्टिक्स ले लिए। अब उसके बाद उन्होंने वहां लोगों से कहा कि आपने रोज इतने बजे इतने मिनट तक आंखें बंद करके ये तस्वुर करना है कि आपके शहर के अंदर क्राइम कम से कम है। मिसाल के तौर पे अस्पताल में लोग कम है, बच्चे स्कूल जा रहे, पीपल आर वेरी हैप्पी, चर्चेस के अंदर ज्यादा से ज्यादा तादाद है लोगों की। और लोगों ने करना शुरू किया। उन्होंने कुछ महीनों के बाद जब स्टेटिस्टिक्स देखे तो वो शॉक रह गए। कहते हैं कि 70% से ज्यादा चीजें कम हो गई थी, हर किस्म का क्राइम। ये बाकायदा स्टडी है इस पे। तो अब हमारे माशरे में हम क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि हम इतने खुद गर्ज हो चुके हैं कि हमें ना अपने पड़ोसी का ख्याल है, ना हमें मुल्क का ख्याल है, ना लोगों का ख्याल है। हर इंसान अपने लिए जी रहा है, जबकि जिंदगी वो है जो दूसरों के काम है। सही। अल्लाह ताला की इतनी मखलूक है जिसका हमें पता भी नहीं है, और उनकी हर मखलूक की कितनी इकसाम है, उसकी तादाद कितनी है, वो सारी इबादत कर रही है, 24 घंटे इबादत कर रही है। तो इंसान का एक बहुत बड़ा मकसद ये था कि इंसान के लिए दवा है। सही। एक इंसान दूसरे के लिए दवा है। कलेक्टिव कॉन्शियसनेस 2 वर्ड है, एक है कॉन्शियसनेस जिसपे हम डॉक्टर मोइज से मजीद बात करेंगे, और एक है कलेक्टिव। कलेक्टिव का मतलब है हम हर कोई एक साथ, लेकिन हम हमेशा इसी में लगे रहते हैं, अगर कोई और नहीं कर रहा तो मैं क्यों करूं। अभी हम जाके देखेंगे योगी वजाहत को, जब हम वापस आएंगे तो हम इस सोच पे बात करेंगे। सो कीप वॉचिंग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं योगी वजाहत। आज के प्रोग्राम में जो हम बात करेंगे वो यकीनन हमसे एक सवाल किया गया, इसलिए हम किसी का नाम नहीं ले रहे कि सवाल जो है बड़ा अजीब व गरीब सा है। चिड़चिड़ापन। अरे कौन है जिसको बात बुरी नहीं लगती, और बुरे लगने के बाद उसका रिएक्शन जो होता है वो बताता है कि आप कितने समझदार हैं, कितने आप वसीउल कल्ब हैं। लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। हम रमज़ानों में देखते हैं कि जब तरबियत का वो महीना जिसने हमारे पूरे 11 महीनों के लिए हमारी तरबियत करनी है आता है, तो हम उतनी नज़्म ज़ब्त का मुजाहरा भी नहीं करते जो कि आम तौर पे करते हैं। रोडों पे, दफातर में, बाज़ारों में, यहाँ तक कि घरों में भी हमें एक अजीब सा तनाव नजर आता है। मैं रोजे से हूँ, मुझसे इस तरह बात ना करो। ये जो चिड़चिड़ापन है, ये जो जज्बातियत का वो इजहार है जो कि हमें नहीं करना चाहिए, हम क्यों कर बैठते हैं? इसलिए कि साइकोलॉजिकली हमें नफ्सियाती तौर पर ऐसा लगता है
کہ ہم نے غذا نہیں کھائی ہے, ہم نے کھانا نہیں کھایا, لہٰذا کچھ ہمارے اندر تبدیلی ہو رہی ہے. اگر کبھی ایسا لگے تو سب سے پہلے ماہ رمضان کے ان ایام کو یاد کیجیے گا جو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کے زمانے میں ان پہ گزرے. سخت ترین گرمی میں اپنے آم سے کام کرتے اور زیادہ آسانیاں پیدا کرتے دوسروں کے لیے, گفتگو کو نرمی سے انتہائی بھر لیتے ہیں. پر ہمیں کیا ہو گیا, اے سی کمروں اور ہوادار پنکھوں کے درمیان بھی ہم چڑچڑاپن کا اظہار کرتے ہیں. لیکن اگر ایسا ہو جائے اور اختیار میں نہ ہو تو پھر یوگ کیا کہتا ہے؟ تو سب سے پہلے گیان مدرا. گیان مدرا میں شہادت کی انگلی کو انگوٹھے کے ساتھ ٹچ کریں, شہادت کی انگلی کو انگوٹھے کے ساتھ ٹچ کریں, باقی انگلیاں سیدھی رکھیں اور ہاتھ کو آرام سے پرسکون انداز میں اپنے پیروں پہ لا کے رکھ لیں اس طرح. اگر آپ لیٹے ہوئے تو بھی ٹھیک ہے, بیٹھے ہوئے ٹھیک ہے, ضروری نہیں کہ آپ اسی طرح کمل آسن میں بیٹھیں. آپ آرام سے پالتی مار کے بھی بیٹھ سکتے ہیں, کرسی پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں, ایون آپ لیٹے ہوئے بھی ہیں تو کریں, کوئی بات نہیں ہے. یہ مدرا لگا لیجیے. کم سے کم 45 سے 48 منٹ, اور جتنا زیادہ چاہیں آپ کر لیں. کم سے کم میں نے کہا 45 سے 48 منٹ, جتنا زیادہ لگائیں غصہ نہیں آئے گا, پرسکون رہیں گے اور آپ کو بہت مزہ آئے گا. اس کے ساتھ ساتھ چڑچڑاپن اس وقت ہوتا ہے یا جب ہم بہت ایموشنل ہوتے ہیں یا بہت لاجیکل ہوتے ہیں, یا ہم رائٹ سائڈ برین کی تھنکنگ پہ ہوتے ہیں یا لیفٹ سائڈ برین تھنکنگ پہ ہوتا ہے, یا یہ کہہ لیجیے کہ جو فعال ہمارا ذہن ہوتا ہے یا دائیں طرف کا ہوتا ہے یا بائیں برین. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں آلٹرنیٹ نوسٹر بریتھنگ کرنا چاہیے, ہمیں متبادل طرز تنفس کرنا چاہیے جو کہ اس طرح ہوتی ہے. ایک نطفے کو بند کریں, کھلے ہوئے نطفے سے سانس لیں, دونوں نطفے تھوڑی سی دیر کے لیے بند کر کے اس نطفے کو کھول دیں جو پہلے بند تھا, وہاں سے سانس نکالیں, سانس لیجئے, دونوں نطفے بند کیجئے اور پہلے والے نطفے سے سانس نکال دیجئے. اس کو کرنے کے کئی طریقے ہیں. یوگی کے انداز کچھ اس طرح ہے. کم سے کم 20 سے 25 دفعہ, یا جب آپ ذرا پرسکون ہو جائیں اور آپ خوش ہو جائیں تو پھر آپ اس کو کمپلیٹ کر لیں. یہاں پہ گو کہ چائلڈ پوز یا بالا آسن بہت مفید ہے, لیکن ایک ایسا آسن آپ کو بتا رہا ہوں جو آپ کو عام طور پہ بھی کرنا چاہیے, جو کہ مائلڈ سوسائڈ ٹینڈنسی یا جن لوگوں میں خودکشی کا عنصر پیدا ہو جائے ان کو بھی ہم کراتے ہیں. تو اگر آپ ویسے بھی کر لیں گے تو آپ کو بہت اچھا لگے گا. اس کو کہتے ہیں بٹرفلائی. یہ میں نے پہلے بھی کی ہے, لیکن آج چڑچڑے پن کے جو لوگ ہیں یا جن کو ایسا لگتا ہے کہ ان سے بات کسی کی سمجھ نہیں آ رہی, ان کو چاہیے کہ کچھ دیر کے لیے اپنے آپ کو تتلی کے پروں کی طرح اس طرح پیروں کو ہلائیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے اندر جو چڑچڑا پن ہے وہ کچھ کم ہوتے ہوتے آخرکار اس طرح نارمل ہو جائے گا کہ آپ کو رنگ بھی اچھے لگیں گے, پھول بھی اچھے لگیں گے, اور رنگ و پھول کی طرح رنگ و پھول والی باتیں بھی اچھی لگیں گی. اگر آپ یہ کرتے ہیں تو عام دنوں میں بھی خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی کرائیں, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو لوگ زیادہ بہتر طور پہ کہیں گے کہ آپ زیادہ خوش رہتے ہیں, مسکراتے ہیں, اور دوسروں کی باتیں سن کے زیادہ بہتر ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت آسان سا ہمارا انداز ہے. میں نے اس کو مکمل کیا اور امید کرتا ہوں کہ یہ تمام تر چیزیں جو میں نے بتائی ہیں آپ بھی اپنی زندگی میں شامل کر کے اپنے آپ کو بہتر کر سکیں گے. شکریہ. ویلکم بیک اینڈ آئی ایم شیور یو انجوائڈ واچنگ یوگی وجاہت. میں ایک سوال کے ساتھ گئی تھی کہ ہم ہمیشہ یہ کرتے ہیں کہ کوئی اور نہیں کر رہا تو میں کیوں کروں, اور آپ نے اپنی پچھلی بات میں بات کی سیلفشنس کی, تو اس سوچ پہ ذرا تھوڑی روشنی ڈالیں اور بات کریں. دیکھیں, جب معاشرے میں ہر آدمی خود غرضی کی سوچ ہو اس کے پاس, یہ میرا, کسی اور کو نہیں دینا, میں کما لوں, دوسرا گیا ایسی کی تیسی, یہ بھی تو کانشیسنس ہے نا. ٹھیک ہے, تو یہ بھی پھیلتی ہے. میں کئی برسوں سے, مجھے یاد ہے کم سے کم 20 سال سے یہ بات کر رہا ہوں. تھرسڈے لیکچر جو ہمارے ہوتے ہیں اتنے سالوں سے, اس میں ایک چیز سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اگر اس ملک کی تقدیر بدلنی ہے تو ہمیں لوگوں کے ذہن سازی کرنی پڑے گی, اس کے خیال کو چینج کرنا پڑے گا, سوچ کو چینج کرنا پڑے گا. انسان کی بہت ساری سوچ متاثر ہوتی ہے ماحول سے. اب دیکھیں نا, بہت سارے ایسے لوگ, آپ دودھ والے کے پاس گئے, مجھے یاد ہے میں کیلے والے کے پاس, رمضان سے پہلے کی بات ہے, تو میں نے کہا جی کیلا 80 روپے. میں نے کہا مہنگا کیوں ہو گیا؟ کہتا ڈالر بڑھ گیا. وہ بھائی ڈالر سے کیلے کا کیا تعلق؟ دودھ والے سے دودھ ڈالر بڑھ گیا.
ये जो इज्तिमाई नेगेटिविटी हमारी है, ये नेगेटिविटी फिर हमारे मुल्क में नेगेटिविटी ऐसी फैलती है। तो अगर आपको ये बताऊं शॉकिंग न्यूज कि अगर ये नेगेटिविटी खत्म ना हुई, आपकी फसल कम होना शुरू होगी, वक्त पे बारिश नहीं होगा, जमीनें बंजर होना शुरू होगी। इस नेगेटिविटी का इतना बुरा असर है कि आपकी ज़राअत बर्बाद हो सकती है अगर इस नेगेटिविटी को हमने खत्म ना किया। आपके घरों में ना चाहिए, आपके बच्चों की तरबियत गलत होती है, बिकॉज आपकी कॉन्शियसनेस में नेगेटिविटी आ जाती है। तो जिस तरह रब ये चाहता है कि सारे मिलकर एक सोचो अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, तो फिर ये पॉजिटिविटी, ये ताकत अल्लाह की जो है ये इंसानों के माशरे में फैलती है, माशरों की नशोनुमा होती है, अच्छा इखलाक होता है, अच्छा किरदार होता है, मजबूत होता है इंसान, अल्लाह की रहमतें नाजिल होती है, बरकत नाजिल होती है। और इसी तरह अगर अपोजिट हो जाए, नेगेटिव कॉन्शियसनेस हो जाए, तो फिर चीजें बर्बाद होना शुरू हो जाए। So, अब हम बात कर रहे थे कलेक्टिव कॉन्शियसनेस की, लेकिन अभी हम इसके बाद बात करेंगे कलेक्टिव एक्शंस की। क्या कलेक्टिव कॉन्शियसनेस हमको कलेक्टिव एक्शंस की तरफ लेके जा सकती है, और क्या कलेक्टिव एक्शन कलेक्टिव रिजल्ट की तरफ लेके जा सकता है? लेकिन पहले हम जाके देखेंगे डॉक्टर मुइस की वो एक हैबिट जो शायद आपकी जिंदगी तब्दील कर दे। अंग्रेजी में कहते हैं when the mind is blind, eyes are of no use। यानी ज़हन अगर नाबीना है, अंधा है, तो आंखें क्या करेंगी? आंखों का कोई काम नहीं। एक शख्स एक चश्मे की दुकान वाले के पास गया, वो कहा मुझे नजर नहीं आता सही, मुझसे पढ़ा नहीं जाता। चश्मे वाले ने उसको बिठा दिया, अब मुख्तलिफ किस्म के लेंसेज लगाना शुरू किए और कहा पढ़ा जाता है पढ़ा जाता है, कहता रहा नहीं पढ़ा जाता। उसने सारे लेंसेज लगा दिए। वो हैरान हो गया कि यार इतने लेंसेज लगाने के बाद भी तुम पढ़ नहीं सकते। उसने कहा अच्छा एक काम करो, मैं तुम्हें किसी सर्जन के पास भेजता हूँ, वो कोई और टेस्ट करेगा आंखों का। बाहर ले आया उसको और उसने कहा कि तुम कहाँ तक पढ़े लिखे हो? उसने कहा जी मैं पढ़ना नहीं जानता। मैंने तो सुना था कि अगर चश्मा ले लो ना तो आप पढ़ सकते हो, तो मैं इसलिए चश्मा लेने आया हूँ। इसे कहते हैं when the mind is blind, eyes are of no use। Thank you। वेलकम बैक। और आपने देखा डॉक्टर मुइस की एक वो आदत जो वो रोज रोज करते हैं और उससे उनकी जिंदगी तब्दील हुई। अगर आप चाहते हैं कि ये बिहेवियर आपकी जिंदगी में आप अपनाएं तो इसको 42 डेज तक मुसलसल करें, तो वो चीज आपकी जिंदगी में आपकी भी आदत बन जाएगी। हम बात कर रहे थे कलेक्टिव कॉन्शियसनेस, जो कलेक्टिव एक्शन की तरफ क्या हमें ले जा सकती है, और क्या हम कलेक्टिवली एक ऐसा गोल बनाएं कि आफ्टर डूइंग कलेक्टिव एक्शन वी गो टू द सेम कलेक्टिव रिजल्ट, नतीजा। अच्छा, इसकी मैं सबसे बड़ी मिसाल देता हूँ और शायद आज हमारे सुनने वालों को इंटरेस्टिंग भी लगे, जो कभी सोचा नहीं था। हज के बाद आप सारे के सारे हाजी जो है सर मुंडवाते हैं। क्यों मुंडवाते? बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। सर मुंडवाना इज एन एक्शन जी। सर मुंडवाना कलेक्टिव कॉन्शियसनेस क्या है? अल्लाह ने कहा है कि तुम्हारे सर के सारे बाल मुंडवा दो, तुम्हारे गुनाह माफ हो गए। कि बाल गुनाह से ताल्लुक रखते, कि बालों में गुनाह होता है। अच्छा, ये मेटाफोरिकल है। इसके पीछे के सारे लोग जो हाजी होते हैं उनको पता है कि रब ने कहा है कि भाई आपने बाल मुंडवाने सर के। ठीक है जी, बाल मुंडवा दिए। बाल मुंडवा के बजाय तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि बाल तो वापस आ जाएंगे। ये क्यों, रिजल्ट क्या है और क्यों करवाया जाता है? देखिए, इंसान जो है उसमें एक आदत है, वो देखी हुई चीज पे बिलीव करेगा, सुनी हुई बात पे बिलीव करेगा, अनदेखी चीज पे उसको बिलीव नहीं होगा। हर शख्स जब हज पे जाता है उसे यकीन होना चाहिए, टोटल यकीन होना चाहिए कि मेरा रब मेरे इस अमल को, इस हज को कबूल करेगा और मेरी सारी माजी की खताएं माफ कर दे। यकीन होना चाहिए, ईमान होना चाहिए। मगर ये फिर सोच है खाली। तो अब जब आप सर मुंडवाते हैं तो ये एक फिजिकल एक्शन है। सही। सारे सर के बाल चले गए, एक हाजी दूसरे को देखता है उसके बाल भी, वो भी बिल्कुल बाल साफ। ये रिजल्ट है इस बात का कि तुम्हें हमने माफ कर दिया, तुम्हारी सारी खताएं माफ हो गई, वो सारी बाल के साथ चली गई। ये रिजल्ट। सही। कभी सोचा है कि सर मुंडवाने का क्या? इट्स अ मेटाफोरिकल थिंग, बाल तो वापस आ जाएंगे और गुनाह फिर भी होंगे। मगर ये जो रब ने अमल आपको कहा है करने का, इसका मतलब है कि अल्लाह ने आपका हज कबूल किया, आप अल्लाह के मेहमान थे, अल्लाह ने करम किया, पिछले तमाम खताएं अल्लाह ने माफ कर दी, जिसका ताल्लुक रब के साथ था। सही। हुकूक अल्लाह जो है, अल्लाह के जो हुकूक थे वो आपने कहा गलती की, अल्लाह ने माफ कर दिया। बंदे के साथ जाके माफी मांगनी है। सही। तो तभी हज से पहले भी जाने से पहले माफी से पहले हमेशा माफी मांगते हैं। कहा सुना माफ कर देना, किसी से कर्ज लिया अगर हो तो वापस कर दो,
اور اگر نہ ہو تو پھر حج پہ مت جاؤ, بیکاز کسی اور کے قرضے سے جب تک وہ اجازت نہ دے آپ نہیں جا سکتے. صحیح, بڑا بیوٹیفلی آپ نے ایکسپلین کیا, لیکن ایک بڑا سوال میرے اندر ہے نا, وہ اچھل رہا ہے کہ جلدی سے پوچھ لوں آپ سے سوال. وہ سوال یہ ہے کہ وہ تھوڑا ہم حج تو خیر جب کوئی جاتا ہے تو اس کی نیت بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہے, اس کے پھر ایکشن اس کی نیت کے بیسس پہ ہوتا ہے, لیکن ہم جمعے کی نماز کی بات کرتے ہیں. آج اجتماعی طور پہ پوری مسلم امت جمعے کے دن نماز پڑھتی ہے. That is a very big example of collective consciousness. لیکن اس میں ایک اور ایگزامپل ہے collective action کی. وہ ایکشن یہ ہے کہ جب آپ نماز پڑھنے جا رہے ہو تو اپنی گاڑی آپ نے کہیں پہ بھی پارک کر دی. یہ کلیکٹیولی بہت سارے لوگ کسی نہ کسی محلے میں جاتے ہو پڑھتے ہیں, ان محلوں کے روڈ بلاک ہو جاتے ہیں, آپ جوتے باہر اس طرح اتار کے جاتے ہیں کہ دوسرے کو پرابلم ہو, آپ بالکل لحاظ نہیں کرتے اپنے کام کا, بالکل روڈ پہ لحاظ نہیں کرتے, آپ رانگ میں بھی چلے جاتے ہیں کہ مجھے نماز پڑھنے جانا ہے. تو سر آپ کو لگتا ہے کہ ان کی وہ کلیکٹیو کانشیسنس جو اسٹارٹ ہی غلط کلیکٹیو ایکشن سے ہو رہی ہے, ہاؤ وڈ اٹ اینڈ اپ ان سم تھنگ گڈ؟ آفس میں بہت سارے لوگ کام کرتے ہیں, مرد بھی عورتیں بھی کرتے ہیں. آفس آپ کو تنخواہ دیتا ہے 8 گھنٹے کام کرنے کی. آپ نماز کے ٹائم پہ جاتے ہیں, نماز پڑھ کے واپس اپنے کام پہ. اب جمعے کو اہتمام کیا جاتا ہے بیکاز جمعہ مبارک دن بھی ہے. ویسے تو روز باجماعت نماز پڑھنی چاہیے آئیڈیلی, مگر نہیں پڑھتے تو کم سے کم نماز پڑھنی چاہیے آپ نے, اور جمعے کو اجتماعی طور پر عبادت ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ چونکہ ریچول کر دیا ریلیجن کو, جمعے کی نماز از بیکم اے ریچول. پرپس جمعے کی نماز کا یہ تھا کہ جب آپ جمعے کی نماز میں جائیں تو اپنی دنیا کو بھول جائیں, کٹ جائیں, اور وہ جو وقت آپ گزارتے عبادت میں, الہی میں, اور جو مولانا صاحب تقریر کرتے ہیں, جمعے کا خطبہ دیتے ہیں, اس کو سنیں, اس کو سمجھے, اس وقت آپ دنیا سے کٹ جائیں. آپ صرف اس وقت اللہ کے حضور ہیں, اللہ کے گھر ہیں, کیونکہ ہر مسجد تشبیہ ہوتی ہے اللہ کے گھر سے, مگر یہ ہوتا نہیں. ٹھیک ہے, چونکہ ذہن نہیں ہوتا. اس کو میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ اگر ہم سب گناہگار ہیں, ہم سب ایک چیز اگر کسی طرح کر لینا, ہمارے بہت سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے. ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہمارا سر تو جھکتا ہے سجدے میں, سر والا نہیں جھکتا. سر جھکتا ہے, سر والا نہیں جھکتا. صحیح, ٹھیک ہے. تو اب وہ سجدے کا فائدہ کیا کہ جس کا سر ہے وہ خود نہ جھکے. بالکل, میں انسان کی تکبر, میں صحیح ہوں, میں غلط ہوں, یہ ہونا چاہیے, وہ نہیں ہونا چاہیے, فرقہ پرستی, پھر تعصب پرستی, یہ سب تو جاتی نہیں ہے, تو آپ کے ساتھ رہتی ہے. تو تبھی آپ کا ایکشن جو ہے وہ نہیں ہوتا جو کلیکٹیو کانشیسنس کے حساب سے ہونا چاہیے, اور اسی وجہ سے ریزلٹ بھی نہیں ہوتا. اب تم نے بڑی خوبصورت بات کی. میں نے دیکھا ہے جمعے میں آپ کسی کے گیٹ کے باہر گاڑی کھڑی کرتے ہیں, ڈبل پارکنگ کرتے ہیں, آنے جانے والے کو, ایمبولینس کو پرابلم ہوتی ہے, کسی کو پرابلم ہو, آپ سمجھتے ہیں آپ بہت بڑا احسان کر رہے ہیں. اچھا, میں آپ کو دوستوں ایک بات بتاتا ہوں, کبھی چیک کر لیجیے گا. مجھے کہیں کسی جگہ ڈپارٹمنٹل اسٹور میں جانا ہو, مسجد جانا ہو, کہیں جانا ہو, میں بہت دور پارک کر کے ایسی جگہ جہاں پہ تکلیف نہ ہو میں پیدل چلتا ہوا آتا ہوں. لوگ پیدل چلنا ہی نہیں چاہتے. تو جب آپ کا ایکشن الائن نہیں ہوگا اس کانشیسنس کے ساتھ جو رب کہہ رہا ہے آپ کو, تو آپ کو ریزلٹ نہیں ملے گا. آج معاشرہ ہمارا بدحال ہے, اس لیے بدحال ہے کہ ہم وہ عمل کر ہی نہیں رہے جو اللہ چاہتا ہے, تو ریزلٹ نہیں مل رہا. میرا ایک سوال کے ساتھ میں ہم نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جائیں گے. وہ سوال یہ ہے, کیا فرقہ واریت ہماری کلیکٹیو کانشیسنس کو کہیں نہ کہیں بریک کر رہی ہے؟ ہم جائیں گے اور دیکھیں گے ڈاکٹر موئز کے گولڈن ورڈز. جب واپس آئیں گے تو ڈاکٹر موئز سے سوال پوچھیں گے. اولاد کی تربیت پہ بڑی باتیں بھی, بڑے اسپیکرز بڑی باتیں کرتے ہیں. یاد رکھیں 3 سٹیجز ہیں اولاد کی تربیت میں. پہلا سٹیج جب بچہ 7 سال تک کا ہوتا ہے یا 6 سال تک کا ہوتا ہے, وہ جو سٹیج ہے تربیت کا وہ سب سے اہم ہے, بیکاز یہاں نظریات بنے جاتے ہیں, عقائد بنے جاتے ہیں. بچہ وہ سیکھتا ہے جو ماں باپ کرتے ہیں, بچہ وہ سیکھتا ہے جو ماں باپ بولتے ہیں. ماں باپ کے رویے, ماں باپ کا اٹھنا بیٹھنا, رہن سہن, وہ تمام کا تمام جذب ہوتا ہے. اس عمر میں بچے کا جو ذہن ہے وہ سپنج کی طرح ہوتا ہے. سپنج پتہ نا, پانی میں رکھے تو پانی کو وہ جذب کر لے گا, تو اطراف میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ بچہ جذب کرتا ہے. تو یاد رہے, موسٹ امپورٹنٹ از the period from the time the child is born.
जब से बच्चा पैदा होता है 7 साल की एज तक बी वेरी केयरफुल कि आपके घरों में क्या होता है, आपकी रवैये क्या है, आपकी अखलाकियात क्या है, आपका किरदार क्या है, आप किस तरह बातचीत करते हैं, आप किस तरह बुजुर्गों का अदब करते हैं, आप किस तरह खाना खाते हैं, आप किस तरह कपड़े पहनते हैं, आप किस तरह चलते हैं, ये तमाम चीजें आपका बच्चा जज्ब करता है। ये पहला स्टेज है बच्चे की डेवलपमेंट। थैंक यू। वेलकम बैक। आपने देखा डॉक्टर मोहित के गोल्डन वर्ड्स। अब डॉक्टर मोहित से मजीद बातें करते हैं और उनमें से एक सवाल मेरा ये है कि सर क्या फिरका वारियत कलेक्टिव कॉन्शियसनेस का जो एक अमल है एज ए मुस्लिम उम्मा उसको कहीं ना कहीं डिवाइड कर रही है? Collective consciousness by itself is neither good nor bad. Okay. It is a law. Okay. जिस तरह law of attraction है. It's a law. अब उस law में आप डालते क्या हो? नफरत डालोगे तो नफरत फैलेगी, मोहब्बत डालोगे तो मोहब्बत फैलेगी. ठीक है. अब जो आपकी फिरका वारियत है उसमें होता क्या है कि हर इंसान ये समझता है, हर फिरके का समझता है कि मैं सही हूँ, सामने वाला गलत है. बिल्कुल. देखिए इख्तिलाफात इल्मी भी हो सकता है, नजरियाती भी हो सकता है. एक घर में भाई हैं, उनके दरमियान भी डिफरेंसेस होते हैं, राइट? तो डिफरेंसेस में सिमिलैरिटी देखी जाती है. अगर हम तमाम फिरके ये सोचे कि भाई ठीक है हम इस चीज को मानते, इस नई चीज को नहीं मानते, लेकिन 3 चीजें आप जरूर मानते हैं. एक अल्लाह, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, रसूल और तीसरा कुरान. इन 3 पे अगर इकट्ठा हो जाए तो फिर कलेक्टिव कॉन्शियसनेस आपकी इस मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में एक इनकलाब ला सकती है. और पाकिस्तान में इनकलाब आ सकता है. होता क्या है कि हम अपनी सोच, अपने नजरियात इतने जुड़े हुए हैं कि दूसरे को समझने की कोशिश नहीं करते, उसको गलत समझ. तो फिर हुआ ये कि आप डिवाइड हो गए ना. देखें अक्सर मैं मिसाल देता हूँ कि एक बाप ने अपने बच्चों को, वो चाहता था मरने से पहले एक लेसन दे उसको, तो लकड़ी का एक टुकड़ा मंगवाया, उसको तोड़ दिया, देखो बेटा टूट गया, राइट? फिर बहुत सारी लकड़ियां रखी, उसके ऊपर रस्सी बांधी, कहता तोड़ो अब नहीं टूट सकता. तो मुस्लिम उम्मा अगर इकट्ठा हो जाए कि ठीक है हमारे नजरियात गलत डिफरेंट हो सकते हैं, गलत नहीं सॉरी डिफरेंट अलग हो सकते हैं, मगर हमारा रसूल एक है, हमारा रब एक है, हमारी किताब एक. अगर हम इसी पे कोशिश करें अपनी सोच को फोकस करने की तो फिर हमारे माशरे में इनकलाब आ जाएगा. ऐसा इनकलाब, क्या इनकलाब आएगा? झूठ कम से कम होगा, बेईमानी कम से कम होगी, रिश्वत कम से कम होगी, सिला रहमी ज्यादा होगी, हमदर्दी ज्यादा होगी, औलाद माँ बाप का अदब और एहतराम करेगी, ख्याल रखेगी. घर के अंदर बेटी होगी तो उसे रहमत समझा जाएगा, ना कि जहमत समझा जाएगा. फिर आपके मुल्क में जो गवर्नर होगा जिस स्टेट का, या जो चीफ मिनिस्टर होगा, या फिर जो लोकल डीपीओ, पता नहीं क्या क्या वर्ड होते हैं मुझे नहीं पता, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर वगैरह, इनकी जिम्मेदारी होगी कि रात को मेरे इलाके में कोई शख्स भूखा ना सोए. ये इस्लामी माशरा है. तो अगर हम कर सके तो प्लीज हमें करना चाहिए, बिकॉज 70 साल में हमारी 4 जनरेशन खत्म हो गई थी. ठीक है. अब जो बच्चा क्लास 1 में, नई जनरेशन, या जो बच्चा दुनिया में आएगा, उसके लिए आप क्या दे रहे हो? जुल्म, बर्बरियत, झूठ, बेईमानी, रिश्वत, महंगाई, मिलावट, क्या दे रहे हैं हम अपनी आने वाली नस्ल को? तो मेरे ख्याल में ये लम्हा फिक्र है कि अगर हम सारे, हमारे उलमाए कराम इसमें बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं. अगर सारे मिलकर कहेंगे ठीक है जी, हमने मिसाल के तौर पर हफ्ते में एक दिन जुम्मे की नमाज के बाद पूरे पाकिस्तान की तमाम मस्जिद में 5 मिनट के लिए सब आंखें बंद करके ये तस्वुर करें कि पाकिस्तान में लहलहाते खेत हैं, फसल ही फसल है, बारिश भी हो रही है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, अस्पताल में लोग कम है, आहिस्ता आहिस्ता ये असर आना शुरू हो जाए. बिल्कुल. और हमें भी ये करना है, हमें इंस्टेड ऑफ लुकिंग एट द डिफरेंसेस वी हैव टू फाइंड द सिमिलैरिटीज. जब सिमिलैरिटीज देखेंगे और एक अच्छी सोच एक साथ रखेंगे तो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस का जो लॉ है वो एक्टिव होगा और हमारी जिंदगी में बहुत सारी खुशहालियां आएंगी. अब हम आपसे चाहेंगे इजाजत, लेकिन उससे जाने से पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आप हमारा शो देख रहे हैं, हमें प्यार दे रहे हैं, इस शो को शेयर कर रहे हैं. हमारे स्पॉन्सर्स की तरफ से हर शो में हम आपको एक गिफ्ट हैम्पर देते हैं. उन स्पॉन्सर्स के जो नाम वो इस वक्त स्क्रीन पे आ रहे होंगे. अगर आप भी चाहते हैं कि आप इस रमजान ट्रांसमिशन माह रमजान में पार्टिसिपेट करें और एक गिफ्ट हैम्पर जीतें, तो आपने सिर्फ इतना करना है, हमारे यूट्यूब चैनल माइंड साइंसेस ऑफिशियल को आपको सब्सक्राइब करना है और हमारे इस वीडियो को, इस ट्रांसमिशन को आपको ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है. और इसके बाद जो हमारे स्पॉन्सर्स हैं इनके पेजेस को फॉलो और लाइक करना. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज.